बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक की बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहे, आमीन। और आज के टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जो मेरे चैनल पे नए आए, अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक शेयर करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें। जैसा कि आप लोगों ने कल साबरा की वीडियोस देखी होंगी और साथ में जावेद अंकल की भी आ जाइए वीडियो उनके दूसरे चैनल पर, वो भी आपने देखी होंगी। और जावेद अंकल ने जैसा हम लोगों को झूठा साबित करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो वो खुद ही अपने जाल में फंसते जा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कहा है कि साबरा की अम्मी आई थी साबरा के हॉस्पिटल में देखने के लिए, और इधर भी आई थी, साबरा के अब्बू भी गए थे। जब साबरा के अब्बू ने निकाह साबरा का खुद करवाया है, उधर बैठ के उन्होंने करवाया है, उसका भाई साथ था, तो फिर आने में, घर आने में उनको क्या मसला है? घर भी तो आ सकते ना। और जैसे आप अपनी अम्मी को नहीं दिखाते हो, मतलब कि उनकी बाइक दिखाते हो, उनका फेस नहीं दिखाते हो, ऐसे साबरा की अम्मी की भी आप दिखा सकते थे। आपकी अम्मी बैठी होती हैं, साबरा की अम्मी बैठी होती है, दोनों की आप दिखा सकते थे, लेकिन आपने नहीं दिखाया। तो इसका मतलब तो हम यही समझते हैं ना कि नहीं आया, कोई भी नहीं आया। आप लोगों ने खुद ही ये सारा कुछ सेटअप किया है कि इसमें ना ही अम्मी उसकी हो, ना ही उसका और कोई रिश्तेदार हो, सारे के सारे आपके रिश्तेदार हों, और वो रिश्तेदार यही ज़ाहिर करें कि इनकी अपनी बच्ची है। सी सेक्शन वाली औरत का ये वाला मसला नहीं होता। जैसे साबरा आराम सुकून से बैठ के आपने बोला कि अल्लाह पाक ने बहुत ही करम किया है और साबरा बिल्कुल ठीक है, एक्टिव है, तो आगे चलकर आपको मैम ज़िया जमील के भी वॉइस सुनने को मिलेंगी। और बहुत ही अच्छी उन्होंने बातें की हैं। आप लोगों ने उनकी बातों को सुन के ज़ाहिर बात है आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। और आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि उनको अप्रिशिएट करना है। मैं इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। कपड़े चेंज हो जाते हैं और सब जूली वूली सब उतार लेते हैं, कुछ भी नहीं पहनने देते। और जिस वक्त लेके आते हैं तकिया हटा देते हैं। सारी नर्सें होती हैं जो चारों तरफ से चादर पकड़ के फिर बेड पे शिफ्ट करते हैं और यूनिफॉर्म पहना हुआ होता है। शाम तक समझो, फिर मगरिब के वक्त वो कहते हैं कि बस 1 चम्मच कहवा दें, और दूसरे दिन सुबह भी यही कहते हैं कि पहले कहवा दें और उसके बाद दोपहर को या शाम तक फिर बोलते हैं कि सिर्फ 1 बिस्किट चाय के साथ देना है। और उसकी अच्छी तरह से मतलब वो ड्रिप वगैरह अगर लगनी होती है तो ड्रिप लगाते हैं, और ब्लड लगना होता है तो ब्लड लगाते हैं, लेकिन अगर ज़रूरत नहीं पड़ती तो वो ब्लड नहीं लगाते। और ये कि तीसरे दिन छुट्टी मिलती है, 10 दिन के बाद टाँके कटते हैं। और माशाल्लाह इनके यहाँ तो इतने सालों से, बरसों से इनको इंतज़ार था, और अल्लाह ने अगर उनको इस खुशी से नवाजा है, तो ना जावेद की आवाज़ से लग रहा था कि ये ज़्यादा खुश है, ना रेहाना के फेस से कुछ पता चल रहा था। और साबरा साहिबा तो लिहाफ को 4 तय करके उन्होंने अपनी कमर के नीचे रखा हुआ था, जबकि ऐसा कुछ होता ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं इस तरह करते। चूड़ियां भी पहनी हुई थी। ये सब बातें जो भी कुछ आपने बोला बिल्कुल 100% सही बोला था। और ना दादा आए, अजान किसने दी ये बात भी अभी तक शो नहीं हुई। ना दादी आई जिनको बरसों से इंतजार था, उन्होंने बहू को मिठाई खिलाई थी। तो इतनी तो वो सेहतमंद है माशाल्लाह, इतनी ज़ईफ नहीं है कि वो चल फिर ना सके। बेटियों क्या जाती हैं, पूरे इलाके में फिरती हैं। तो अल्लाह ने उनको इस खुशी से नवाजा, इकलौते बेटे को खुशी से नवाजा। तो वो क्या थोड़ी देर के लिए नहीं आ सकती थी, जबकि वो लोग खुद गाड़ी करके आए थे। और बहनें परेशान हैं, बहनें दोनों बहनें, तो एक बहन को दिखाया, दूसरी को दिखाया ही नहीं। खाना भी होटल से आ रहा, घर से भी 3 बहनें हैं, कोई खाना घर से नहीं आ रहा। और साबरा के लिए ना कोई यखनी आई, ना कोई परहेजी खाना आया। और साबरा साहबा बगैर मेकअप के तो उनका मुंह ऐसे ही लगता है जैसे अब लग रहा है। तो उन्होंने मुंह ना धोया, ना मुंह पे कुछ लगाया, तो ऐसा मरीजों वाला चेहरा लगेगा। वो ना किसी ने अजान दी, सबसे पहले बच्चे के कान में अजान दी जाती है, घुट्टी पिलाई जाती है, आबे जमजम पिलाया जाता है, शहद दिया जाता है। ऐसा तो कोई सीन था ही नहीं। 2 जोड़े लेके आ गए। साबरा ने 3 बच्चे पैदा किए, तो क्या उसने इतने बड़े बड़े कपड़े पहनाए थे कि वो जाके फिर 0 साइज के कपड़े लाए? तो ये उनकी खुशी हो गई। एक गरीब आदमी जो कुछ कमाता नहीं है, अगर उसको दिहाड़ी भी नहीं मिलती, वो फिर भी अपनी औलाद के लिए करता है। तो तुमने साबरा के पैसों पे तो तुम पल रहे हो, तो आपने कौन सा एहसान किया? अगर आपके घर में इतने बरसों बाद औलाद दी अल्लाह ने, तो आपने अगर उसके लिए 2 जोड़े लेके आ गए, तो उसमें ऐसी खुशी की क्या बात है?
جن کا کچھ نہیں ہوتا اللہ ان کا بھی تن ڈھانپ دیتا ہے. آپ کی تو پھر حیثیت ہے کہ آپ نے تو اتنا زمانے کا پیسہ کھایا، دنیا کو لوٹا ہے، صابرہ کو لوٹ رہے ہیں. تو یہ باتیں آپ نے بالکل اپنی جگہ صحیح بولی تھی، 100% بولی تھی. اور جو آپ کو غلط بول رہے ہیں پھر وہ انہی کی لائن کے بندے ہوں گے، کیونکہ حقیقت دیکھنا تو کوئی بھی نہیں چاہتا، حقیقت سے پردہ اٹھانا کوئی بھی نہیں چاہتا. تو آپ نے بالکل صحیح باتیں بولی ہیں کہ صابرہ اس طرح دیکھ رہی ہیں، کر رہی ہیں. اور فیڈر وہ اس کا ڈرپ کا آپ نے دیکھا تھا جو جاوید نے جب ایڈمٹ ہوئے تھے، اس میں جس میں تھم لیے لکھا تھا، لگا ہوا تھا کہ اللہ خیر کرے. آپ نے وہ ڈرپ نوٹ کی کہ وہ کتنی تھی، بالکل اینڈ ہونے والا تھا. اینڈ 2 دن سے تو وہی ڈرپ دکھا رہے، اسی پوزیشن میں وہ ڈرپ ہے، اسی پوزیشن میں انہوں نے دکھائی ہے. تو آپ خود سوچ لیں کتنی اس کو ڈرپیں لگی ہیں. ڈرپ لگنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، خالی گرم پانی ہی ہوتا ہے، وہ ڈسٹرڈ واٹر جس کو بولتے ہیں، اور اس میں طاقت کا انجیکشن ڈال دیتے ہیں. اس میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا. وہ جو چھوٹی ڈرپ کہہ رہے تھے یہ پہلے لگائی ہے، وہ بھی پہلے سے ہی ایسی تھی. تو ظاہر ہے جب آپ تھم لین لگائیں گے جس طرح کا، تو دنیا تو دیکھتی ہی ہے. تو اس میں ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور نہ دادا دادی کو بہت زمانے سے انتظار تھا، برسوں سے انتظار تھا. اذان کس نے دی، گھٹی کس نے پلائی، شہد کس نے پلایا، آب زمزم کس نے پلایا. ان کی ماں تو قرآن پڑھاتی، ان کو نہیں پتا کہ بچے کو سب سے پہلے اذان دی جاتی ہے. تھوڑی دیر کے لیے آ سکتی تھی صحت مند عورتیں، بیٹیوں کے جاتی ہیں، محلے میں پھرتی ہیں، کھیتوں میں جاتی ہیں، تو پوتی کو دیکھنے نہیں جا سکی وہ. اور کہ ڈاکٹر وہ بولتی تھی صابرہ کے ڈاکٹر کہہ رہی بہت ہیلدی بیبی ہے، بہت صحت مند ہے بچہ. تو وہ کمبل میں لپٹی ہوئی، وہ تو لگ نہیں رہا کہ وہ اتنی صحت مند ہے وہ بچی. اس بچی کے بھی ہاتھ میں ڈرپ لگی ہوئی ہے. تو آج کل بچوں میں کچھ نہ کچھ مسئلے ہوتے ہیں تو لگی جاتی ہے، اللہ خیر کرے گا. لیکن جاوید صاحب کی تو آواز سے بھی خوشی ظاہر نہیں ہو رہی ہے کہ میرے گھر میں اللہ نے مجھے اتنی بڑی نعمت سے نوازا ہے. ان کی اس سے بھی کوئی خوشی ظاہر نہیں ہو رہی ہے. تب آپ خود سوچیں کہ یہ صحیح ہے یا فیک ہے. اور جو لوگ کہتے ہیں آپ اس پہ بات کرتی ہیں تو ان لوگوں کو کچھ نظر نہیں آتا کہ کیا ریئلٹی ہے کیا فیک ہے. اس کے اندر فیک ہوتا ہے تو انسان کو ریئیکشن دیتا ہے نا، صحیح بات پہ تو کوئی ریئیکشن نہیں دیتا. صحیح تو صحیح ہوتا ہے، غلط پہ ہی انسان کچھ نہ کچھ بولتا ہے، تو بولنا پڑتا ہے غلط بات پہ. اب دیکھیں یہ گھر جائیں گی کیسا ان کا استقبال ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. دو 0 سائز کے جوڑے لے کے آئے تو اس پہ کہہ رہے ہیں کہ باپ کی خوشی دیکھیں. تو ظاہر ہے ماں باپ ہی لے کے آتے ہیں اولاد کے لیے. تو اگر آپ لے کے آ گئے تو کوئی احسان والی بات نہیں ہے. جو وہ صابرہ لے کے آئی وہ 6 مہینے کے بچے کے ہیں. اگر وہ بچہ ہیلدی ہوگا تو وہ کپڑے آئیں گے. تو صابرہ نے 3 بچے پیدا کیے تو صابرہ کو نہیں پتا کہ 0 سائز کیا ہوتا ہے اور چھوٹے بچے کو کتنے بڑے کپڑے پہنائے جاتے ہیں. اور صابرہ کی امی تو سامنے رہتی ہیں جو روز آ رہی تھی، دن رات آ کے اس کی خیریت پتہ کر رہی تھی، پکا کے لا رہی تھی، اس کی پسند کی چیزیں لے کے آ رہی تھی. اب نواسی ہوئی ہے تو وہ بھی نہیں آئی، نہ نانا نے اذان دی نہ دادا نے اذان دی. تو اذان کا تو نام ہی نہیں ہے کہ بچی کو بھی کسی نے اذان دی ہوگی. تو اب آپ بتائیں کہ اب سنیں یہ دنیا والے کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے. تو جو دیکھتے ہیں اس کی UK والی بہنیں، باہر والی بہنیں، تو ان کے بھی بچے ہوتے ہیں، ان کو نہیں پتا بچے کے کان میں سب سے پہلے اذان دی جاتی ہے، اللہ کا نام لیا جاتا ہے. اور جس کی ماں پورے گاؤں کو قرآن پڑھائے ان کو اس حدیث کا نہیں پتا، اس کا نہیں پتا کہ بچے کو اذان دی جاتی ہے. اس کا تو نام ہی نہیں ہے نا. اور آپریٹ ہو گیا ان کا، وہ آرام سے بیٹھ گئی ہیں اور کھانا پینا کر رہی ہیں. جبکہ کعوہ صرف 1 چمچ کعوہ دیا جاتا ہے، اور دوسرے دن بھی صبح ڈاکٹر یہی کہتا ہے کہ صرف 1 بسکٹ اور تھوڑی سی چائے یا کعوہ پلائیں ان کو. یہاں تو جاوید صاحب پوچھ رہے ہیں جناب جی کیا کھانا ہے آپ کو، جناب جی کیا کھانا ہے آپ کو. جناب جی کا کوئی نام نہیں ہے، جناب جی کیا ہوتا ہے. تو اب آپ دیکھیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. کیونکہ میری بھی دیکھیں اتنی طبیعت خراب ہے کہ مجھ سے بھی زیادہ بولا نہیں جا رہا. پلیز آپ بتائیے گا میں نے آپ کو صحیح بولا یا غلط بولا. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.